इनके पुराने दोस्त, एक अजीम शख्सियत, एक फनकार सुनील दत्त साहब। मेरे साथ आज यहाँ मौजूद हैं मोइन अख्तर साहब। अस्सलाम वालेकुम। मोइन, हमने कुछ और भी दोस्तों को यहाँ मद्दू कर रखा है। आप उनका तारीफ कीजिए। हमारे मुल्क के नामवर फनकार जनाब मोहम्मद अली साहब तशरीफ फरमा हैं। मोहम्मद अली साहब के साथ बेगम मोहम्मद अली, जो अपने वक्त की बहुत मारूफ अदाकारा थी। उनके साथ साहिरा काज़मी हैं। साहिरा काज़मी बहुत जाना पहचाना नाम है टेलीविज़न के हवाले से। और मोहतरमा नैयर कमाल साहिबा तशरीफ रखती हैं। नैयर कमाल साहिबा की भी कोई तारुफ या तारीफ की ज़रूरत नहीं है, टेलीविज़न के नाज़रीन बहुत खूबी से इनसे वाक़िफ़ हैं। उनके साथ जनाब खालिद हसन साहब तशरीफ़ फरमा हैं। ये आज के मेहमान हैं और हम पाकिस्तान टेलीविज़न की जानिब से मेज़बानी के फ़राइज़ अंजाम देंगे एक ऐसी हस्ती के लिए गुज़िश्ता 50 साल से, यानी निस्फ सदी अगर आप कहें तो मुनासिब होगा, गुज़िश्ता 50 साल से ये कितनी खुशबख्ती की बात है किसी स्टार के लिए कि कोई उनका मद्दे मुकाबिल आज तक पैदा नहीं हो सका। हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से आपको निशान इम्तियाज़ मुबारक हो। शुक्रिया। और पाकिस्तान आपकी आमद पर हम सब आपके शुक्रगुजार हैं कि आप अपनी गुनागो मसरूफियत में से वक्त निकाल के यहाँ तशरीफ लाए। बहुत मोहब्बतों से इस्तकबाल हुआ। आपकी शफकत और खुलूस मोहब्बत की हरारत मुझे फिजा में ही होने लगी थी। मैं इसको अपनी खुशनसीबी समझता हूँ कि ये निशान इम्तियाजी मुझे दिया जा रहा है। और मेरे इस पूरे 50 साल की 50 से तो कुछ ज़ाहिर ही हुए जी सर। तो इतने सालों की कैरियर का एक ये बड़ा ही इम्तियाजी और तारीखी नौइयत रखता है ये अवार्ड। और अवार्ड के साथ जो खुलूस व अक़ीदत और जो मोहब्बत मुझे मुयस्सर हुई और अल्लाह ने मुझको दी, मैं उसके लिए उसका भी शुक्रगुजार हूँ। और साथ में अपने तमाम भाइयों का, बहनों का, बच्चों का। ये सफ़र ऐसे ऐसे मोड़ लेगा और इतना दूर जाएगा इसका तो मुझे कोई अंदाज़ा ही नहीं था। और अब हम आज यहाँ इस्लामाबाद में बैठे हैं। मेरे साथ सुनील हैं, मोहम्मद अली हैं, सबिया हैं और हमारे अजीज़ दोस्त शाम की साहिबजादी बैठी हुई हैं, साहिरा यहाँ। सबिया भूल गए आप, ये ज़ेबा हैं। मैं करेक्ट उमर का तकाज़ा। आप सुनील दत्त साहब, आप बड़े देरीना आपके ताल्लुकात हैं यूसुफ खान साहब से। आप पड़ोसी भी हैं इनके और आज खुसूसी तौर पे आप शिरकत के लिए यहाँ पाकिस्तान तशरीफ लाए हैं। एक दीवार है, सुना है, आपके और इनके घर के दरमियान। वो दीवार मैंने भी देखी। वो दीवार अब भी है? वैसे वो दीवार नकली है। असली नहीं हो। अच्छा। कुछ बताएंगे आप कि लोग तो ये पूछेंगे, अब थोड़ी देर बाद हम आपसे सवाल करेंगे यकीनन यूसुफ खान साहब के फिल्म के करियर से मुताल्लिक। एक पहले तो बताइए कि बहैसियत इंसान के और बहैसियत एक अच्छे पड़ोसी के आपने दिलीप साहब को कैसे पाया? मैं यूसुफ साहब को बतौर एक स्टूडेंट के भी मैंने जाना है, क्योंकि एक ज़माने में मैं भी, जैसे आप हमारी इंटरव्यू कर रहे हैं, मैं भी रेडियो के लिए इंटरव्यू किया करता था कलाकारों की। और यूसुफ साहब उस वक्त बहुत बड़े कलाकार थे और मैं एक स्टूडेंट था उस वक्त। मगर इन्होंने जो मुझे प्यार और मोहब्बत दिया
اس زمانے میں. اور سب سے اچھا مجھے یہ لگا کہ میں بھی ایک چھوٹا سا انٹرویو کرنے والا جرنلسٹ تھا اس وقت. مجھے اپنے گھر لے گئے, اپنی بہنوں سے ملوایا, اپنے بھائیوں سے ملوایا, اور بڑی آپا تھیں ان سے ملوایا. تو اس دن سے میرے دل میں ان کے لیے اتنی عقیدت ہو گئی ہے کہ انہوں نے مجھے اپنے گھر کا سمجھا, اپنا سمجھا, اس لیے مجھے گھر لے گئے. اور پھر میں کلا کی دنیا میں آیا. اور مگر میں یہ ضرور کہوں گا یوسف صاحب کے بارے میں کہ یہ سب جو ملتا ہے, جو خدا دیتا ہے, وہ کوئی ایسے آسانی سے نہیں ملتا. ان کو میں نے دیکھا ہے فلم میں کام کرتے ہوئے, کیونکہ جب میں انٹرویو کیا کرتا تھا میں گھنٹوں سیٹ پہ بیٹھا رہتا تھا. ایک ایک شاٹ کے لیے میرا خیال ہے کہ گھنٹوں یہ ریہرسل کیا کرتے تھے. اگر پسند نہیں آتا تھا دوبارہ اس کو کرتے تھے, جب تک ان کو ٹوٹل پرفیکشنسٹ. جی. اور یہی وجہ ہے کہ آج بھی ان کا مقام اتنا ہی بلند ہے جہاں سے انہوں نے شروع کیا, روز اول کی طرح. جی ہاں. اور یہ چیز جو ہے بہت کم کلاکاروں میں پائی جاتی ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ان کی جو انوالومنٹ کے ساتھ ساتھ جو انسانی انوالومنٹ ان کی ہوئی, انسانی خدمت کے لیے, یہ بھی ان کی اداکاری کا آؤٹ کم ہے. کیونکہ جو فلمیں انہوں نے کی ہیں ان میں کچھ میسج ہوا کرتے تھے, ان میں کچھ کہنے کی باتیں ہوتی تھیں. یعنی کہ فن کا ایک سوشل کانشسنس کا بھی پہلو تھا. اور یہی وجہ ہے کہ اس کا ان فلموں میں کام کر کے ان کے اوپر بھی اس کا بہت اثر ہوا. اس لیے جب کبھی کوئی تکلیف ہوتی ہے انسانوں کو ہمارے ملک میں یا باہر کے ملکوں میں, ابھی بوسنیا کے لیے جو اس طرح کا حادثہ ہوا بڑا, تو اس کے لیے فنڈ اکٹھا کرنے کے لیے امریکہ چلے گئے. ہمارے ہاں کس طرح کے حادثے ہوتے ہیں, فلڈز آ جاتے ہیں, کبھی کبھی فیمنز ہوتے ہیں, ہم ریلی نکالتے ہیں, یہ بالکل آگے آگے رہتے ہیں. تو انہوں نے ہمیں بھی راستہ دکھایا کہ کلاکار ہونے کے ساتھ ساتھ اچھا آپ کا یہ فرض بنتا ہے کہ آپ کلا کی دنیا میں جو لوگ آپ کو اتنا پیار کرتے ہیں ان کے لیے آپ کیا کر رہے ہیں. اور یہ انہوں نے ہمیشہ کیا. یعنی کہ صرف فن کے ساتھ انصاف نہ کیا جائے, ویسے جی بطور ایک انسان کے انسانیت کے کام بھی آنا چاہیے. کیونکہ جب لوگ آپ کو اتنا پیار کرتے ہیں, اتنی محبت کرتے ہیں, ان کو کلا کے ذریعے تو آپ بہت زیادہ خوش کرتے ہیں, اور اس کے باوجود اس کے علاوہ کیا کرتے ہیں آپ عوام کے لیے. تو یہ چیزیں, یہ انسپریشن ہم کو بھی ملی, اور ان کی وجہ سے ہی میں سوچتا ہوں کہ ہم کو بھی ایک انسپریشن ملی ہے, جذبہ. مطلب آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ یوسف خان صاحب کو انسانی خدمات کرتے دیکھ کر آپ نے بھی یہ سوچا کہ آپ کو بھی انسانیت کی خدمت کرنا چاہیے, تو اس حوالے سے آپ بھی اس طرف آئے اور آپ نے کافی کام کیا. کینسر کے لیے, ایڈز پر آپ نے کافی کام کیا. یوسف خان صاحب ایک سوال آپ سے کرنا چاہتا ہوں. جی. 50 سال سے کچھ زیادہ پہ محیط ہے آپ کا فلمی سفر. اس میں کل 65 فلموں میں آپ نے کام کیا, جبکہ آج کا جو نیا اداکار ہے وہ سال 2 سال کے وقفے میں 150-200 فلموں میں بڑی آسانی سے کام کر لیتا ہے. اس کی کیا وجہ, اتنی کم فلموں میں کام کرنے کی وجہ کیا رہی؟ دراصل کیا ہے کہ کام میں کچھ تو جھلک کسی معیار کی ہونی چاہیے. کہانیاں را مٹیریل جنہیں ہم کہیں وہ لٹریچر پر مبنی ہوتا, اور لٹریچر نہ ہو تو اچھے افسانہ نگار ہیں وہ کہانیاں لکھتے ہیں. فلم کی کہانی لکھنے کے لیے ایک خاص ٹیکنیک کی ضرورت ہے جس میں امتزاج بھی ہو اور مخلوط ہو, اینڈ دیر شوڈ بی اے گڈ سمفنی آف لٹل بٹ آف ہیومر, لٹل بٹ آف کامیڈی, تھوڑا سا ڈرامہ, پھر ڈرامے کی شدت اور موسیقی بھی ساتھ میں ہو, اور کلائمیکٹک اٹھان بھی اس کا ہو. یہ سب تو ہم جلدی پہچان گئے تھے کہ یہ ساری ایلیمنٹس جو ہیں ان کو اکٹھا کرنا اس میں ضروری ہے. اب وہ کون سا میٹیریل ہے جو کہ زیادہ مناسب ہوگا اور جس میں پرفارم کرنے کی کچھ گنجائش ہو. جب تک وہ گنجائش ان بلٹ نہیں ہوگی تو کوئی آدمی اپنے کردار سے تو
बढ़ के काम कर नहीं सकता है। उसकी तलाश थी, क्योंकि हमारे यहाँ राइटर्स तो माशाल्लाह अच्छे थे। मंटो साहब हमारे से पहले खेप में थे वो, और फिर बेदी साहब आए, कृष्ण चंद्र आए, और बहुत से मशहूर राइटर्स थे जिनके जी हाँ अहमद अब्बास आए। अहमद अब्बास had a very social bent of mind, slightly leftist, और वो हमेशा अपने सब्जेक्ट्स में वो अनासर जो हैं उनको बढ़ाते थे। उस दौर में आदमी फ्लोट कर जाता है। इस इंस्टीट्यूशन में आप हैं, इनका काम ये है कि एक कामयाब फिल्म सीरियो कॉमेडी बना के दे दें। अब उसमें आपको ज्यादा बहस और उसकी कुछ सवाल पूछने की गुंजाइश होती नहीं थी। जब छोटे छोटे महीन इश्यूज के वैसे अगर ये मकालमा यहाँ से इधर कर दिया जाए या उधर कर दिया जाए, तो मैंने देखा कि इसमें बड़ी फिसलन है। आदमी अगर अपने आप को छोड़ दे तो वो दूसरे, चूंकि आपने उसमें कुछ गाना गाया था और उसमें कोई ड्रामा किया था और उसमें कुछ किया था, तो वो आपको उसी फर्मे में ढाल के चाहेंगे कि दे ब्रांड यू एज सच के वो जैसे मरने के सीन थे मुझे शुरू में बहुत, हर पिक्चरों में मरने। अच्छा, Did you enjoy that? तो इंजॉय बेटी, इंजॉय करना क्या है, मैं तो मेरे पास कोई तरीके और रहे नहीं। मैं समझूं कि इस पिक्चर में कैसे मरना होगा, कैसे मरूं मैं। आई वेंट आउट ऑफ द वेज ऑफ डाइंग। तो फिर और खुद ये महसूस होता था कि मैं खुद भी, मेरी जिंदगी भी ऐसी ही है कुछ, यार सफर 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 और सफर करते करते एकदम खत्म हो जाएगा। और यही वजह है कि आपने उस जमूत को तोड़ा। राम श्याम, शबनम, सगीना महातो, ऐसी फिल्में की जिसमें आपने ह्यूमरस रोल्स किए। उस फर्मे से निकलने के, बाहर निकलने की एक जतन था कि ये जो एक दफा ब्रांड कर दिया जाए आदमी, तो कई आर्टिस्ट हैं कि अगर वो ब्रांड हो गए तो फिर उसमें से निकल नहीं सकते। नहीं, राज कपूर आपको पता नहीं कि कितना अच्छा ड्रामेटिक आर्टिस्ट थे वो, लेकिन एक दफा वो उस फर्मे में ढल गए तो लोग उनसे वही तवक्को करते थे। कई दफा उन्होंने कोशिश की कि कुछ अच्छी ड्रामाई फिल्में भी करें, लेकिन वो उतनी कामयाब नहीं हुई। और एवरी टाइम यू टेक ए चेंज फ्रॉम वन रोड, इफ यू गो टू अनदर वन यू आर टेकिंग ए रिस्क। आप एक खतरा मोल ले रहे हैं। ये तो आपने बहुत बड़ा खतरा मोल लिया था कि एक संजीदा इंसान और एक रोमानवी हीरो अचानक ह्यूमरस रोल्स करने लगे, तो ये बजाते खुद एक बहुत बड़ा रिस्क था। तो ये आपके अंदर के संजीदा इंसान ने इन रोल्स को कबूल कैसे किया? एक्टर अच्छे हैं ना, नहीं, आई थिंक ही इज अ ग्रेट एक्टर। नहीं, लेकिन एकदम से संजीदा रोल करते करते एकदम से राम श्याम और इस तरह की फिल्मों में रोल करते करते ये लेवल न लगा देना कि ये संजीदा ही रोल कर सकते। एग्जैक्टली। आप कम से कम ये भी देखें कि अगर आर्टिस्ट जो है वो परफॉर्म करना जानता है, तो वो जहाँ ट्रेजेडी परफॉर्म कर रहा है वहाँ परफॉर्म करने में उसकी एक लगन है, उसकी एक तवज्जो है। तो वो कॉमेडी की तरफ आएगा तो उसी लगन और तवज्जो से आएगा, समझो, और उसके अंदर कोशिश करेगा कि मैं जैसे ट्रेजेडी में कामयाब हूँ ऐसी कॉमेडी में कामयाब हूँ। क्या फिल्म से माशरे को रिफाइन करने का काम लिया जा सकता है? ये तो बड़ी गंभीर किस्म के सवाल आप हाँ, जाइए पहले हम उनसे कुछ उनकी पुरानी फिल्मों के बारे में थोड़ी सी गुफ्तगू कर लें। आपने अभी राज कपूर साहब का जिक्र किया जी। पहली और आखिरी फिल्म जो आप दोनों ने इकट्ठे बनाई जी, अंदाज। जी अंदाज। और उस फिल्म से एक इनकलाब आ गया, क्योंकि ये पहली फिल्म थी सिनेमा की जिसमें इस किस्म की एक ट्रायंगुलर रिलेशनशिप एक्सप्लोर की गई। उसके बाद आप दोनों ने अपने अपने मुख्तलिफ किस्म के रास्ते इख्तियार कर लिए। आप संजीदगी की तरफ, रूमानी एस्पेक्ट जिसकी आप बात कर रहे थे, राज कपूर साहब ने अपना एक और ही मैनरिज्म अपनाया उसमें। उसके बारे में कुछ बताएंगे हमें? उस रोल को कैसे तख्लीक किया आपने?
सुना है दोनों रोल आपको ऑफर हुए थे? नहीं, रोल दोनों तो ऑफर नहीं हुए थे, ऑफर तो यही रोल हुआ था, और उसको तख्लीक कैसे किया वो तो मुझे मालूम नहीं है। बस हम खुद नवाज़मुदा थे इस काम में, तो हमने सोचा जैसे जैसे समझ में आए वैसे वैसे करते जाओ। और महबूब साहब में एक बात थी, कहीं छूट देते थे तो फिर वो छूट देते ही रहते थे, कम डायरेक्शन करना, लेकिन कहीं करते थे कि देखते थे कोई चीज अगर उनके निसाब से बाहर जा रही है तो ही वॉज एन एक्यूट पर्सन। रोल मेरे ख्याल से न मैंने कुछ खास काम किया और न उसमें राज ने किया, दोनों हम लोग मिलकर अक्सर एक ही साथ जाते थे, क्योंकि वहाँ सबब से आते थे तो दादर तक हम लोग साथ साथ जाते थे। और वो भी पेशावर के, मैं भी पेशावर का था। उनके अब्बा हमारे वालिद को अच्छी तरह जानते थे, उनकी वालदा हमारी वालदा को अच्छी तरह जानती थी। तो उस दौरान में वो डरे डरे सहमे समय और आने वाले दिल का, आने वाले सीन का, दूसरे रोज का एक अजीब सा खौफ दिल में लिए कि खुदा जाने क्या करना होगा। अच्छा कम ही करो, ज्यादा एक्टिंग न करो। देखते थे हम लोग जाके पिक्चर बाहर कि 3:30, 6:30, 9:30, तो रात कम देखता था फिर हाँ मखा मुझे कहते तुम अपना वक्त ज़ाया करते हो और मुझे नहीं देखना है। और एक ही पिक्चर फिर देखो 3:30 भी 6:30 भी वही, क्योंकि एक दफा देखते हैं पिक्चर तो इतना जल्दी गुजर जाता है नज़र से, ख्याल नहीं रहता किसने अच्छा काम किया क्या किया, और उसको बार बार देखते थे तो बात जहन में रहती थी। तो ही डिड नॉट सब्सक्राइब टू दैट थॉट। घड़ी घड़ी देखने से पर वो ये नहीं समझ रहे थे कि घड़ी घड़ी देखने से मैं देख क्या रहा था। तो मैंने देखा ये लोग तो बहुत कम एक्टिंग करते हैं, नहीं हम ऐसा नहीं करेंगे, वो आई वोंट डू इट, आई विल नॉट डू इट। अंदाज के बारे में जैसे आपने फरमाया, मुझे याद है कि हम कॉलेज में थे और ये पिक्चर रिलीज हुई थी अंदाज, और मेरा ख्याल है कि ये इस पिक्चर में एक ट्रेंड सेटर जैसे बोलते हैं ना, वो फिल्म ट्रेंड सेटर थी, एक आर्चिटाइपल फिल्म बन गई और थी। मैं इसके लिए क्रेडिट डेफिनेटली दूंगा महबूब साहब को कि जिन्होंने इस चीज़ को कंसीव किया और जिन्होंने ये कलाकार चुने। और आप यकीन जानिएगा कि हमारे कॉलेज में, हमारी कैंटीन में स्टूडेंट्स में डिबेट होते थे कि दिलीप साहब ने अच्छा काम किया है या राज साहब ने अच्छा काम किया, इतने डिबेट होते थे। फिर दोनों ऐसे जैसे कि आपस में लड़ जाएंगे, परफॉर्मेंस डिस्कस होती थी, उन्होंने ये डायलॉग कैसे कहा, और उसमें राज साहब ने कोई कॉमेडी नहीं की थी जी, नहीं उन्होंने बड़ा अच्छा परफॉर्म किया था और यूसुफ साहब ने बड़ा अच्छा परफॉर्म किया था। तो ये डिपेंड भी करता है कि डायरेक्टर के ऊपर, जैसे आपने फरमाया महबूब साहब के बारे में, और मैं ये कहूँगा कि मुझे भी मौका मिला उनके साथ काम करने का मदर इंडिया में। He was an actor's director. महबूब साहब, मैंने मेरा ख्याल है कि मैंने अपनी प्रोफेशन में जितना काम किया है, मुझे उनसे बेहतरीन डायरेक्टर जो एक्टर्स डायरेक्टर हो वो मुझे नजर नहीं आया। यानी कि आपका काम निखारते थे। बिला शुबा। सुनील साहब, I'd just like to ask a question, sorry for interrupting अली साहब, कि मैं डायरेक्ट भी करती हूँ, हमारे खिलाफ एक्टर्स बहुत हो जाते हैं कि आप रीटेक क्यों करती हैं। So I'd just like to ask this about महबूब साहब. Did he do a lot of retakes? महबूब साहब का क्या था कि मुझे समझ नहीं आई, क्योंकि वो एक जादूगर थे। वो जैसे किसी को ऊपर जादू कर देते कलाकार को, और हम देखते रहते थे, क्योंकि मदर इंडिया यूसुफ साहब ने तो हम सेट पे नहीं थे जब ये पिक्चर बनी, मगर जैसे छोटा बिरजू मदर इंडिया में जिसने काम किया, तो वो बिरजू के साथ भी बिरजू बने हुए हैं। कन्हैया लाल ने जो काम किया था वो भी कन्हैया लाल की मिसेस दत्त को जो बताते थे वो बताते थे, और हम बैठ के सोचते थे करने, देखिए जो महबूब साहब बता रहे हैं उसका 50% भी कोई कर लेगा तो ही विल डेफिनेटली स्कोर इन द फिल्म। ऐसा वो समझते थे। ग्रेट वर्सिटैलिटी बहुत थी उनमें। मैं दीदार में काम कर रहा था तो उन्होंने कहा कि दीदार में नितना ने कहा कि अंधा बनना है लेकिन आंख खोल के अंधे का काम करना पड़ेगा। तो ये अचानक बात मुश्किल हो गई, आंख खोलते हैं तो सब दिख रहा है। अब मैं बड़ा परेशान कि ये दिख रहा है तो मैं कैसे अंधे का काम करूं। चेहरे लोगों के कोई इधर देखता है, कोई लोगों की नजर भी जो होती है उसमें भी कुछ न कुछ बात होती है।
इंसान पर कुछ ना कुछ असर करती। तो मैं महबूब साहब से अक्सर मैं जाता था, शाम को मैं गया तो कहने लगे कि तुम वो सेंट्रल सिनेमा के सेंट्रल स्टेशन पर के नीचे जो सिनेमा है उसके पास आगे एक अंधा बैठता है और वो पार्ट टाइम भीख मांगता है। मैंने कहा जी पार्ट टाइम अगर वो शाम के टाइम में भीख मांगता है, उसके बाद चला जाता है वहां से। तुम जाके उसको जरा देखो, वो तुमको पता चलेगा। तो मैं साहब गया गाड़ी में वहां और इधर से आहिस्ता से होके जाऊं, उसको देखता देखता फिर उधर से आहिस्ता आहिस्ता जाऊं। तो मैंने उसमें अजीब बात देखी। वो अक्सर अरे भाई क्या बोल रहे हो, जाओ जाओ ना। हाँ भाई साहब क्या है, मोहम्मद अली साहब बड़ी खुशी हुई आपको देख के, अच्छे तो हो आप ये। तो मैंने कहा साहब वो तो ऐसे ही अजीब तरह से करता काम, किधर खास देखता ही नहीं है। आपसे बात कर रहा है कि क्यों सुनील दास साहब। मैंने उनका उसका परफॉर्मेंस किया तो महबूब साहब खुद उसको देखने गए, फिर मुझे बैठ के क्लोजअप में बताते कि देखो ऐसे काम करो कि अगर इधर सुनील दत्त बैठे हुए हैं, इधर बैठे हुए हैं, तो आप उनसे बात करो तो कहा कि सुनील भैया देखो हमारी बात सुन लो, ये बहुत डेंजर का मामला है, इसके अंदर ना बहुत से ऐसे लेकिन तुम सुन रहे हो कि नहीं। तो इस तरह से कुछ क्लोजअप उन्होंने मुझे करके भी बताए और दीदार में मैंने उनकी नक्काली की उनके उस परफॉर्मेंस की। महबूब साहब, ही वाज ए ग्रेट डायरेक्टर। आपने कुछ सवाल पूछा था क्या, और ये बहस इसको कहीं और ले गई। ये दीदार की बात तो आप कर रहे हैं, इसमें एक खास सीन है जो अभी तक हमारे जहनों पे तो कम अज कम नक्श है। अशोक कुमार साहब आपसे कुछ इस किस्म की गुफ्तगू करते हैं कि जिंदगी बड़ी हसीन है, और आप कहते हैं कि आपने माला को गौर से देखा, माला जिंदगी से ज्यादा हसीन है। वो आपको एक थप्पड़ मारते और वो उस वक्त जो आपका क्लोजअप है, यानी कि इंस्टिंक्टिव एक रिएक्शन होता है कि अगर आपको चोट आई है तो आप हाथ रखते हैं, मगर वो ऐसे था जैसे आपके जिस्म को तो थप्पड़ लगा, आपकी रूह को कुछ नहीं हुआ। ऐसे क्लोजअप। अब वो याद नहीं है मुझको, लेकिन मुझे इतना याद है कि अशोक भैया जो आई थिंक ही वाज वन ऑफ द मोस्ट लविंग मैन, मोस्ट लविंग, मोस्ट कंसिडरेट, यानी इतने शफीक आदमी थे। तो वो इस मामले में चूंकि हम लोग नए थे तो कहते थे, मुझे ये याद है अच्छी तरह, थप्पड़ की जब बारी आई तो कहने मैं तुम्हारे पास से ऐसे हाथ लेके जाऊंगा, ऐसे हाथ लेके, तो जब मैं ऐसे जाऊं तो तुम एकदम ऐसे कर लेना, क्यों कर लेना। तो आई यू टू टेक इट वेरी सीरियसली। तो 2-3 दफा ऐसा, 5-7 दफा ऐसा किया, कभी मैं पहले हट जाऊं, कभी देर में हटूं, कभी तो क्या इसका टाइमिंग सिंक करो। फिल्म क्या है, टाइमिंग है, टाइमिंग सिंक। तो आखिर में थप्पड़ मारा ऐसे, तो मैं भी यूं करके चला गया। वो लगा नहीं था मुझे, लेकिन मैंने उसको पकड़ लिया ऐसे कि जैसे बहुत जोर का लग गया है। लेकिन वो सीन क्या था वो मुझे याद नहीं है, वो क्यों उन्होंने मुझे थप्पड़ मारा, ये आपने डायलॉग बताया। तो ये अगर डायलॉग बताया और नरगिस की तारीफ की तो ये तो बेअदबी थी, क्योंकि मेरे ख्याल से नरगिस जी का और उनका उनका ब्याह हो चुका था। अच्छा, ये फिल्म की कहानी। यूसुफ खान साहब, आपकी एक बात लोगों ने बहुत नोट की है, वो ये कि आपने पूरे कैरियर में आधी आस्तीन की शर्ट नहीं पहनी। देखो अभी बता देता हूँ, इतने गहरे बाल हैं मेरे, इतने बाल हैं कि वो पानी इधर से आता है, कभी स्विमिंग पूल में जाता तो इधर हो जाते हैं, फिर वो मानो इधर कंगी करके किसी ने इधर कर दिया। तो मैं बड़ा सेल्फ कॉन्शियस हो जाता हूँ इस मामले में। वो जमाना कुछ और था, आज जमाना कुछ और है। अनिल कपूर तो पूरी बॉडी दिखाता है। बिल्कुल दुरुस्त कहा आपने। उस जमाने की फिल्में अलग थी। आज के दौर के फनकार जो हैं, कल भी मैंने कहा, आज के दौर के फनकार जो हैं उनका तसव्वुर अपनी तख्लीक का कुछ और है, और ये तसव्वुर जो लोग आपके सामने बैठे हुए हैं इनकी तख्लीक का तसव्वुर ऐसा ही था कि जैसे एक मंबा है जिसने आने वाली नस्लों को ट्रेन करना है। और यूसुफ साहब ऐसी शख्सियत हैं, सुनील साहब ऐसी शख्सियत हैं, दे आर द डोर वे फॉर द न्यू पीपल टू कम इनटू द इंडस्ट्री। मेरे ख्याल से दिलीप साहब की जो जवानी की फिल्में हैं, वो उन फिल्मों के अंदर जो लोग देखा करते थे वो देखकर मैं भी देखता था,
اور مجھے ہر شخص چاہے اس کے بال ہو یا نہ ہو سر کے اوپر وہ دلیپ کمار ہی لگتا تھا. وہ تو آپ تو یہ دیکھو نا یہ جسٹیفیکیشن ایسی ہے کہ ایک انسان اپنی پرفارمنس سے اس قدر متاثر کرتا ہے کہ دیکھنے والا جو ہے اس شخص کی پیروی کرنے پر مجبور ہو جاتا ہے. مجھے اچھی طرح اور یاد ہے. بہت سے اداکار ایسے ہیں انڈیا میں اور پاکستان میں جو دلیپ صاحب کی پرفارمنس دیکھ کر اور دلیپ صاحب کو دیکھ کر اداکار بنے. درست. کالج کے زمانے سے مجھے یاد ہے جی جس لڑکے کو باقاعدہ ڈانٹنا ہوتا تھا اس کو ہم یہی کہا کرتے تھے تم سمجھتے کیا ہو اپنے آپ کو بھائی دلیپ کمار بنے پھرتے ہو. بالکل. اچھا جب بات ابھی محمد علی صاحب نے کہا کہ ہر نوجوان اس وقت کا دلیپ کمار ایک ٹرینڈ سیٹ ہو گیا تھا کہ جی بال ویسے بنا. ہاں بالکل. مطلب اب تو انسٹیٹیوٹ کی حیثیت ہو گئی ہے آپ کی. بھائی جب فلم آن بنی تھی نا جی پاکستان میں جب ریلیز ہوئی تو مسجدوں کے اندر مولوی کہتے تھے یہ کمبخت نمازی کہاں ہیں آن دیکھنے چلے گئے ہوں گے دلیپ کمار کو. یہ باقاعدہ میں نے سنا ہے اپنے کانوں سے. اچھا میں اسی بات کو آگے بڑھاتا ہوں کہ علی صاحب نے کہا کہ لوگوں نے دیکھ دیکھ کے آپ کو سیکھا تو کبھی آپ نے یہ نہیں سوچا کہ کوئی ایک اکیڈمی قائم کی جائے جس میں باقاعدہ لوگوں کو سکھایا جائے یہ فن آپ نے اپنے تک ہی کیوں محدود رکھا؟ یہ جو باتیں آپ سب کر رہے ہیں میرے بارے میں نا تو مجھے ایسے محسوس ہوتا ہے کہ کسی اور کے بارے میں. کہاں سے اکیڈمی خود ہی نہیں آتا تھا. سوچتے تھے کہ کس طرح سے کس جتن سے اس پر عبور پائیں. اور آج تک اگر سچ پوچھے تو آج تک وہ کانفیڈنس آف لیونگ اے کیریکٹر میسر نہیں ہوا. ہمیشہ یہ خیال ہوتا ہے کہ ہاں اس سے بیٹر ہو سکتا تھا. لیکن اچھی بات کیا ہوتی ہے کہ جو دیکھنے والے ہوتے ہیں ان کو کیا معلوم ہے کہ اس سے بیٹر کیا ہوتا. وہ تو وہی دیکھتے ہیں جو ہے جو ہم کرنا چاہتے تھے ان کو ان کے آگے نہیں ہوتا. تو یہ ایک طرح سے ہماری خوش نصیبی ہے اور یہ بھرم ہے چلتا جا رہا. آپ نے معافی چاہتی ہوں جی یوسف صاحب ہم ہماری زندگی میں جتنے بھی فنکار آئے ہیں آپ جیسے قداور فنکار ہمارے یہاں نور جہاں ہیں ہم کہتے ہیں کہ لتا منگیشکر دلیپ کمار رفیع یا مکیش دوبارہ نہیں ہو سکتے اور پتہ نہیں صدیوں میں بھی پیدا ہوں گے یا نہیں ہوں گے. تو ان کے فن کو محفوظ رکھنے کا تو ایک ہے طریقہ کہ ان کی آوازیں محفوظ رکھی جائیں. آپ اپنی ذات میں ماشاءاللہ خود ایک انسٹیٹیوشن ہے تو اسے ہندوستان میں آپ کے فن کو ایز اے ریکارڈ یا اس کو ہسٹری کا ایک حصہ سمجھتے ہوئے رکھنے کے لیے کوئی ایسی ترکیب کوئی سوچی گئی ہے کوئی لائبریری کوئی آرکائیوز ہماری ہیں انڈین فلم انسٹیٹیوٹ میں. لیکن جہاں تک یہ انڈسٹری کا سوال ہے اور موشن پکچر میکنگ اس کو 50 سال ہوئے ہیں. 50 سال ایک قوم کی تاریخ میں کوئی زیادہ عرصہ نہیں ہوتا. میرے خیال سے یہ فلم کی کا ایک ابتدائی دور ہے اور اس میں اور بڑے بڑے ایکسپیریمنٹس آئیں گے. بہت ایک ریئلسٹک سکول جیسے میں دیکھ رہا ہوں بامبے میں وہ ایمرج کر رہا ہے. کل علی ذکر کر رہے تھے کہ سوائے رقص اور ڈانس کے اور اس کے کچھ دکھائی نہیں دیتا ان کو اور وہ بات صحیح بھی ہے کیونکہ میں نے بھی اکثر دیکھا تو وہی دکھا. لیکن کچھ فلمز ایسے ہیں جن سے کہ ایک بڑی امید افزا توقع انسان کے دل میں پیدا ہوتی ہے. آئی تھنک دس میڈیم ول ڈیولپ گریٹر پیپل ول کم مینی مور دلیپ کمار. لیکن یہ جو پائنیئرز ہیں جیسے محبوب صاحب ہیں یا اور کچھ لوگ ہیں ان میں چاہے کن کی بھی کسی کی بھی گنتی کر لے لیکن یہ ابتدا ہے. میرے خیال سے یہ بذات خود کوئی انتہا نہیں ہے. اٹس ناٹ ویری لاجیکل ان دس گروئنگ ورلڈ آف چینجنگ. گستاخی معاف آپ یہ دیکھیے کہ ان 50 سالوں میں بھی مطلب آپ کے لیول پر یا ایون سنیل صاحب کے لیول پر نرگس مدھوبالا اور وجینتی مالا ان لیول پر ابھی تک کوئی فنکار آئے نہیں. اٹس مور مشین. یہ بڑا
pertinent point. A machine. and mechanical. less Machine. human, effort in it. This machine. It's वो जो conflict जो मीना ने या मधुबाला ने या और नरगिस जी को यानी अदा करने का मौका मिला, it came out of the substance, raw material, कहानी और कहानी की तहरीर, जैसे मुगल आजम है उसकी तहरीर और वो शुस्ता ज़बान और शौकत अल्फाज उसमें जो थे, फिर उसकी अदायगी, ये सब उस पर मुनहसर है। अनफॉर्चुनेटली बदनसीबी ये है मुल्क की कि हम मगरबी कदरों को इस कदर अंधाधुंध अपनाते जा रहे हैं कि घर के अंदर उठने बैठने के आदाब में भी आप देखिए हाय बाय एंड क्या कितना बोरिंग कर रहे हैं आप, और इस तरह का एक कल्चरल चेंज जो है वो उसने उभरने नहीं दिया। नए जनरेशन के आर्टिस्ट में देखता हूँ टैलेंटेड है, बट दे डोंट हैव द मटेरियल टू परफॉर्म। अच्छा, दे डोंट इवन हैव द एप्टीट्यूड टू सर्च। दैट इज वन mistake I can point out. Yes, I think that's one of the main things. They don't read. They do not search, and search किस चीज की जो उसमें नहीं है या उसके आसपास नहीं है, उसमें एक इनकिसारी नहीं है। थोड़ा सा जान के आदमी समझ लेते हैं कि जैसे हमको सब कुछ आ गया है। So this is not a right kind of a personality to breed qualitative research, temperament or discipline. इसमें एक आपने जो फरमा रही है ना, उसमें मैं ये ज़रूर कहूँगा कि अभी क्या है कि हर तरफ हर पहलू में कमी महसूस की जा रही है, सिर्फ कलाकारों में ही नहीं। एक ज़माना था कि जब दिलीप साहब की फिल्म आती थी या राज साहब की आती थी फिल्में या मीना जी की आती थी फिल्में, तो उस वक्त जर्नलिस्ट लिखते थे परफॉर्मेंस के बारे में। आजकल कोई जर्नलिस्ट परफॉर्मेंस के बारे में नहीं लिखता, ज़ातियात पे ज़्यादा। जी हाँ, और आज मैं माफी चाहूँगा कि हमारे टेलीविजन के नेटवर्क के ऊपर भी हम हिंदुस्तान में जो देखते हैं उसमें गाने बजाने ही दिखाते हैं कि परफॉर्मेंस के पीसेस नहीं दिखाते, क्योंकि मैं समझता हूँ कि वो भी अपना होमवर्क करके बराबर नहीं आते हैं। पहले जो जर्नलिस्ट थे, जो क्रिटिक्स थे, वो अपना होमवर्क करते थे, उनको मालूम था परफॉर्मेंस क्या है, ये क्यों ये चीज़ क्यों कह रहा है। जैसे आपको अभी तक याद है कि जब इनको तमाचा पड़ा अशोक जी का, तो उनके एक्सप्रेशन क्या थे, मगर आजकल हमारे जर्नलिस्टों को याद नहीं है। तो ये टोटलिटी है जो डिटेरिएशन हो रही है, ये सिर्फ ये नहीं है कि फिल्में बनाने वालों में ही है कि फिल्में मुकम्मल, जी हाँ, तो इस पूरे माहौल को जब तक हम कंट्रोल में नहीं लाएंगे। मगर मैं आज करूँगा अब आप 50s की और लेट 40s की या 60s की जब फिल्में हम देखते हैं तो एक सिनेमा की एज ऑफ इनोसेंस है वो, मगर आजकल आप फिल्में देखें, इतनी वल्गैरिटी है उनमें और इतनी रेपिटेटिव हैं और इतनी बोरिंग हैं और इतनी इंडिसेंट हैं, और आपने एक देख ली, प्रोबेबली सारी देख ली, तो ये जो ये हुआ, ये डिटेरियोरेशन हुई एक तरह से एथिकल लेवल पे, आर्टिस्टिक लेवल पे, वो स्लिक ज्यादा हैं बिकॉज ऑफ टेक्नोलॉजी। तो हाउ डू यू सी दिस? I personally feel that this is a state of bankruptcy as far as selective material or literature is concerned. तो नक़ाली ज़्यादा होती है, वेस्टर्न थीम्स ले लेते हैं, वेस्टर्न कपड़े ले लेते हैं, वेस्टर्न किस्म की हरकतें करते हैं, और वो भी वो वेस्टर्न सीन्स और वेस्टर्न इक्वेशंस जो कि बाजारी हैं, जो आसानी से इमिटेट कर किए जा सकते हैं। एक लड़की के जिस्म पे वो कैसा लिबास हो वो तो कटर बना के दे देगा, लेकिन कहानी कहाँ से कौन कोई बनाएगा? लिटरेचर यू कैन, टेक्निक यू कैन इम्पोर्ट, ऐसे ideas you can import. You can import even machinery and cameras and television, but you cannot import literature. You cannot import culture. Literature has to come from within the soils, and in absence of that culture, of that writing, the community, development of a community of writers for these vast
ورلڈ جس میں ٹیملین بھی ہیں، بنگالی بھی ہیں، یو پی کے لوگ بھی ہیں، پنجابی آدمی بھی ہیں، لیکن ویئر از اوور لٹریچر؟ وہ شعراء کہاں ہیں، شاعر کہاں ہیں؟ تو کون سا ہم نے پیدا کیا؟ بیسک بات جو اس میں عرض کروں آپ سے، آپ کے زمانے میں یہ تھا کہ جس وقت آپ پرفارم کیا کرتے تھے تو اس کے اندر تھوڑا سا خیال رکھا جاتا تھا لٹریچر کا، تھوڑا سا خیال رکھا جاتا تھا ادب کا، تھوڑا سا خیال رکھا جاتا تھا کہ پروننسیشن کیا ہوگی، ڈائلاگ ڈیلیوری کیا ہوگی، یہ وہ۔ آج کے دور کے اندر بیسک بات تو یہ ہے کہ ڈائلاگ ڈیلیوری کا جو مین کانسیپٹ ہے، اس مین کانسیپٹ کے لحاظ سے آپ کو یہ لازمی ہے کہ آپ کو کم از کم میوزک کی، ردم کی اور تال کا شعور ہونا چاہیے، تبھی آپ اپنی ڈائلاگ کو اس انداز سے ڈیلیور کریں گے اور اس کی ڈیلیوری کو اس انداز سے لائیں گے کہ وہ ردمک ہوگی اور عوام جو ہے سننے والے اس کا اثر قبول کریں گے۔ یہ ایسا ہی ہے جیسے ریل گاڑی چلتی ہے، چھک چھک سے نیند آنے لگتی، لیکن اگر آپ کے یہاں ردم نہیں ہوتا اور ہمارے سینئر فنکاروں نے جو کچھ بھی آپ کو سکھایا ہے وہ آپ نہیں سیکھتے تو اس کا کوئی اصل فرق نہیں پڑتا۔ The essence of the question still remains that جب تک کہ ہم وہ لٹریری کوالٹیز اور کوالٹیٹیو ورک پیدا نہ کریں، اگر ملک میں سویڈن میں ایک سال کا ذکر تھا میرے خیال سے 1991 کا کہ 6 فلم کے 8 فلم شاید بنے تھے سال میں، 8 فلم، بٹ لٹریچر میں ناولز جو تھے، اچھے ناولز، وہ کوئی 22 یا 26 یا 24 ایسے ناولز تھے اور 1200 لانگ شارٹ سٹوریز تھی۔ تمام جو پکچر جو بنے تھے they were extracted from that literature of literary writers، جن کی روٹس فلم میں یا فلم ایکویشن میں نہیں تھی، ان کی روٹس زمین میں تھی، سوائل میں تھی، اپنے کلچر میں تھی۔ ہمارا کلچر اسی لیے فلمک کلچر فلوٹ کر گیا ہے۔ اب جیسے بھائی کہہ رہے ہیں محمد علی کے ٹھیک ردم ہونا چاہیے اور اس ردم سے آشنا ہو، کسی دہقان کا ردم الگ ہوگا، کسی تعلیم یافتہ سوشلائٹ کا الگ ہوگا، کسی مکار کا الگ ہوگا، ہر ایک کا الگ الگ ڈھنگ ہوگا، بٹ دین اگین دے آر آل پلئنگ آن دا سرفیس where on the base there must be a piece of literature۔ اور جب تک یہ نہیں ہوگا ہم یہ مصنوعی یعنی جو تلاش ہے یہ کرتے رہیں گے، شکایتیں بھی ہوں گی۔ گھروں کے اندر تہذیب کیسی ہوگی؟ جی تہذیب تو رہی نہیں، ہاں یہ تو جو بھی تغیر آیا تو پورے معاشرے میں۔ میں تو یہ کہوں کہ جو محمد علی بھائی جس طرح کی گفتگو کر رہے ہیں اور جو لہجہ ہے ان کے جو تلفظ میں جو صحت ہے، اور وہ آپ کو شاید اسلام آباد میں عام طور سے بازار میں ادھر ادھر یا لاہور میں نہیں ملے گی، بمبئی میں کسی زبان نہیں ملے گی۔ بمبئیا زبان ہے، ایک ٹکسالی لنگو ہم لوگ ہم یہاں جمع ہوئے ہیں، یوسف صاحب سے بات کرنے کے لیے۔ ایک سوال میرے ذہن میں تھا کہ کمرشل 2 سینما ہیں ہندوستان میں، کمرشل سینما ہے اور آرٹ مووی ہے، جس کو آپ پیرلل سینما کہتے ہیں۔ اب وہ آرٹ مووی جو ہے وہ ختم ہو گئی ہے، کمرشل سینما جو ہے وہ زیادہ طاقتور ہو گیا ہے، تو آپ سمجھتے ہیں کہ پیرلل سینما کو قائم رہنا چاہیے؟ بالکل۔ مدر انڈیا فلم تھا ان کا، وہ کیا کمرشل سینما تھا؟ بالکل نہیں۔ کمرشل سینما ہونے کے باوجود کرتا ہوں آپ سے کہ میرے حساب سے کوئی کمرشل سینما نہیں ہے، کوئی پیرل سینما نہیں ہے۔ Is a good cinema or a bad cinema? پیرل سینما بیڈ سینما کہتے ہیں؟ نہیں، آپ آرٹ سینما کو گڈ سینما کہتے ہیں یا بیڈ there is سینما؟ no art cinema, there is only cinema۔ That's right۔ موسیقی ہے، درست موسیقی ہے، آپ اس کو کوئی بھی پہلو رنگ دے دیجئے، مگر کیا ہے کہ اچھی فلم ہوتی ہے۔ اچھی فلم ہمیشہ موسیقی میں غزل ہے، بھاؤ گیت ہیں، فولکلور ہے، پھر ہاں لائٹ کلاسیکل ٹھمری ہے، پھر پوٹلی کا پیلو راگ ہے۔ جی آپ راگ راگنیاں اگر گائیں گے تو کچھ آدمی ہیں جو سمجھ نہیں پائیں گے اس کو۔ Now art form is an evolved form like the classical music، تو جو عام آدمی ہے وہ اس کو ریسپونڈ نہیں کر سکتا۔ نقش نازے بت تناز بآغوش رقیب، پائے طاؤس پائے خامے مانی مانگے غالب کا شعر ہے۔
ये आम आदमी नहीं समझ सकता। दुरुस्त। और अगर मैं भी कहूँ कि इसकी तशरीह करूंगा तो मुझे वक्त लगेगा। तो इजाफते बहुत ज्यादा हैं इसमें। जी हाँ। हाँ, अब इसलिए जो अच्छा जो आसान शेर है और जो आम फहम है उस सिनेमा का नाम मेरे ख्याल से द मेन स्ट्रीम सिनेमा। लेट्स डील इन कॉमन सेंस एंड नॉट गो मच फॉर टर्मिनोलॉजीज, बिकॉज आर्ट फॉर्म कह देंगे तो वो कुछ And it won't run. no, it is not that it won't run, but it will have a grammar which people cannot understand and cannot absorb. And they can't relate मतलब to it. masses के लिए भी तो होना चाहिए ना कुछ. नहीं, It's not only the for point intellectual is people. the romantic for cinema, everybody. as I think you just said that The age of that innocence. was the age of innocence. वो जो romantic फिल्में थी वो हम अब भी enjoy कर सकते हैं. They are not outdated. हाँ, करते हैं, करते हैं। एक्चुअली दरअसल अगर आप रात को 2 देखें बजे दिखाई And they're जाती है। commercial films. हम सब लोग इस ऐसी एज ग्रुप के बैठे हुए हैं, आप ये डिस्कशन कर लीजिए आपको यूथ के साथ कॉलेज में लड़के पढ़ते हैं, कॉलेज में लड़कियां पढ़ती हैं कि वो कितना बदले हैं। क्या होता है कि हम ये सिर्फ परफॉर्मेंस की बात कर रहे हैं, फिल्म मेकिंग की बात कर रहे हैं, उसके पीछे एक प्रोड्यूसर को क्या क्या मुसीबतें पड़ती हैं। फिल्म बनाने में कोई बैंक हमको लोन नहीं देता, हम जाते हैं फाइनेंसर्स के पास, वो पता नहीं कितना फेबुलस इंटरेस्ट चार्ज करते हैं। हमारे डिस्ट्रीब्यूटर अगर आप फिल्म में गाना नहीं डालेंगे तो मजबूर करेंगे आप गाना डालिए। तो ये सारी मजबूरियां सामने रख के, अच्छा वो कहते हैं कि हमारी आवाम को ये चाहिए, आवाम को आपको देना है ये आवाम को बनाने के लिए। बिल्कुल ऐसी फिल्में नहीं चाहिए होती, फिल्म पहले बनती है, नहीं, क्या आवाम है? बाद में देखते हैं। मैं- आप मैं- पहले ये- जो भी फिल्म बना के देते हैं, और ये अभी उन्होंने कहा कि मासिस ऐसी बात नहीं, वो बहुत अच्छी फिल्में देखते रहे हैं। यूसुफ साहब की नहीं, वो फिल्में, जमाना आपकी मैं- फिल्में, आपकी लेकिन वो ऐसा हम ख्याल लोग क्यों देखते रहे, नहीं? हम लोग देखते रहे, हमारे मैं बाद आप भी अर्ज करना चाहता अच्छा हूँ। एक लम्हे, मेरा ख्याल है एक 5 मिनट का वक्फा। से करना चाहते हैं। आपने इतना जबरदस्त रिस्क लिया, ट्रेजेडी के आप बादशाह माने जाते थे, द लव लेजेंड के नाम से आप मशहूर थे, एकदम आपने कॉमेडी शुरू की, और कॉमेडी भी ऐसी कि कोहिनूर फिल्म में जो आपका और जीवन साहब का एक खास एक सीन था जिसमें शीशे के सामने आप दोनों खड़े हैं, मैं समझती हूँ कि वो किसी चैपलिन फिल्म से कम कॉमेडी नहीं थी। तो ये किस तरह आपने एक एंड ऑफ द स्पेक्ट्रम से दूसरे एंड तक आपने कैसे तख्लीक नई एक शुरू कर दी? ये ट्रैजिक रोल करते करते ऐसे महसूस होने लगता था कि शायद कुछ मेरी जिंदगी का अंजाम भी ऐसे होगा। बेसिकली बुनियादी तौर से मैं आई एम नॉट ए वेरी ग्रीन पर्सन, या स्पोर्ट्समैन था, खेलता था हंसी खेल, वो कुछ जाविया ही तबीयत का बदलने लगा। अच्छी चीज़ जो मैंने ये की थी कि मैं इंग्लैंड जाता था हर साल, 10 साल तक बराबर जाता रहा टू सी प्लेस, तो प्ले और पिक्चर्स और रॉयल एकेडमी ऑफ ड्रामेटिक आर्ट्स में उनके रिहर्सल्स देखने जाता था कि किस सख्ती से और किस स्ट्रॉन्ग डिसिप्लिन से वो रिहर्स कराते हैं, एंड दे बुक नो नॉनसेंस। If a person misbehaved, and there was one girl who repeatedly misbehaved, so the teacher very nicely asked to be quietened down, and he said, I am trying to teach you people. Also kaha ke you think that you are a bitch and you are irritated, and you are irritated at these people, now start barking at them. और इतना जोर से उसने 2 दफा bark bark, वो भौंकने लगी। You see, this is the strong discipline under which people rehearsed. I met a person for personality correction because इसका फेम जो था वो मुझे बड़ा डिस्टर्ब करता था. I could not take it. I thought that I remember what he said, what's your problem? And I said, it's Dilip Kumar and Yusuf Khan, the conflict between the two. And it was a serious problem because I couldn't sleep in the nights. और कोई जर्नलिस्ट अगर आए मुझे मिलने तो मैं समझूं कि ये मुझसे इतने सवाल पूछेगा कि अंदर का भेद जान जाएगा. अंदर तो कुछ भी नहीं है. मैं चल जाता था इधर से उधर से. So then he told me that change this tragic, go for comedy. तो मैंने कहा, isn't that a risk?
लेडी सिबिल थॉर्नडाइक आपने नाम सुना? जी बिल्कुल सुना है। So she said that Sunny, you try and do it very carefully. You try and do it very carefully. Okay, देखो ये ओलिवियर का किस्सा और आर्टिस्टों के इन्होंने अपनी पर्सनैलिटी के ऊपर ही तो अपना काम चलाया है. So I remember मेरा पहला फिल्म जो था वो कोहिनूर था, आउट एंड आउट का. जी बिल्कुल. तो उस जमाने में ये खबरें ऐसी होती थी, हिंदी गाढ़ी होती थी, समझ में नहीं आती थी. तो उसके बाद वो सुनते नहीं थे हम अंग्रेजी. तो मिर्जा साहब ने मुझे एक सीन लिख के दिया. मैं कुछ कैरेक्टर, कुछ साधु महाराज, क्या महाराज का कुछ काम करता कि प्रेमी जीवन की खल खोचना और भारत की चित्रा बिक्री की गड़बड़ चेष्टा अधारी खिरदे पर धूल पटाख हो ही नहीं सकती. तो कहता क्यों महाराज, क्यों? कहता आशाकोश और चिंता दोष दोनों समाप्त हो जाए. तो उसने कहा ये तो रहा, ये कैसे होगा? फिर तो उसने कहा ये मनोप्रेम प्राणक्य अचानक्य और भवानक्य सुपुत्र हैं जो अपने विद्यार्थिक जीवन से क्या उसको भूषण भंडार कर देते हैं. तो इस तरह के मकालमे थे वो. अच्छा, मायने उसके कुछ भी नहीं, सिर्फ ये है कि उसका तर्ज अदा ऐसा हो. तो इस तरह से कॉमेडी में जाने में इट वॉज ए टेरेबल रिस्क. मुझे याद ही नहीं हुआ कम्बा. प्रेमी जीवन की खल खोचना और भारत के चित्रा बिक्री की गड़बड़ चेष्टा और हर एक पर दुर्पटाख कैसे होगी? ये तो गोइंग देयर इज अ रिस्क, बट देन यू गॉट टू टेक इट. जैसे आप मेरी एक जाती पर्सनैलिटी, आप उससे कहें कि भाई यू प्ले ए प्रेजेंट है, ज्यादा चिपट चिपट ना करे. घर के दही हमें रह पटा तबीयत चौकन्ना हो ही जाइए. अब ये गंवा रही. तो क्या है कि आई हैव टू लीव दैट पर्सनैलिटी, divorce that personality and adopt a new personality. That's why I said कि when we take such a assignment, it's taking a risk. कितने दिन तक अली मुझे समझ में नहीं आया कि ये शहजादा, मुगल शहजादा कैसे चलता होगा. मैं हॉस्टाइल था शहजादों के तो कैसा होगा ये, किस तरह से. और एक जीरा बख्तर बना दिया उन्होंने मुझे, 90 पाउंड उसका वजन. यानी अगर आगे चलूं तो मैं रुक ही नहीं सकता क्योंकि वो पीछे से उसका जीरा बख्तर लगे, फिर मैं आगे चला जाऊं. फिर मैं अभी रुकना यहाँ है तो जाके वहां रुकते थे. मैंने कहा साहब ये तो बहुत मुश्किल काम है. तो मैंने खेमा बनवाया था. उस खेमे में वो जीरा बख्तर उन्होंने खैर लाइट किया, वो कोई 50 पाउंड की बनी आखिर, बाद में और भी हल्की हुई. तो जैसे सब्र मैं करूं जिसकी दुनिया वीरान कर दी गई, और सब्र वो न करे जिनके सिर्फ शौक के बाद शाहत को ठेस लगी. दुर्जन सिंह, तो ये तुम्हारे बाद क्या शहनशाह की बादशाही नहीं, खुदाई है कि वो दिनों पर भी पहरा लगा देना चाहते हैं. तो अब ये तमतराक लफ्ज में और उस तरह की गुफ्तगू, तो दिलीप कुमार तो बेचारा कहीं पर से दबक के डर के बैठा रहता, और वो हम अदाकारी उसके लिए करते रहते कि करो कुछ ना कुछ करो तो कुछ ना कुछ बात तो बने. आई फाउंड द चेंज वेरी वेरी टफ गोइंग. और ह्यूमर तो जरा इजी होता जी. ह्यूमर थोड़ा हमारी सबकी तबीयत में है. आपकी तबीयत में है? अरे कितना अफसोस है इनको नजर नहीं आता. नहीं, नजर तो आ रहा है. आई वुड लव टू नो मोर अबाउट दैट बिकॉज आई एम जस्ट टॉकिंग एज समबडी who's always known Dilip Kumar as the great tragedian, as the great romantic hero. I think all of us have loved that Lat, and there was a Dilip Kumar hairstyle as well. Yeah. And of course there was a Dilip Kumar. Even now, अब तक यहाँ पे दिलीप कुमार हमारे बहुत घूम रहे हैं फिल्म इंडस्ट्री में और टेलीविजन में. और आपका इंप्रेशन, अगेन वही बात है, आई सपोज फॉर एन आर्टिस्ट कि यू गेट टाइपकास्ट इन अ पर्टिकुलर रोल एंड देन यू कैन आउट ट्राई टू ब्रेक अवे फ्रॉम इट. एग्जैक्टली. नहीं तो बीमार हो जाएंगे. बिल्कुल. सेफ खराब हो जाएगा. आपको कोई चेंज महसूस हुआ उसके बाद? जी हाँ. I felt liberated. I felt liberated of that stranglehold of that sad man on me personally, because there's another personal life भी तो है ना. तो उसके अंदर में उससे निजात मिली
اور کامیڈی میں کیا ہوتا ہے دن بھر جائیے راما شام کیجیے یا کوئی لیڈر پکچر کیجیے, ہنستے کھیلتے سارا دن بھی گزر جاتا ہے, کام بھی ہو جاتا ہے. لیکن جی کامک ٹائمنگ زیادہ مشکل نہیں ہے؟ بہت میرے نزدیک کامک ٹائمنگ چیز مشکل نہیں ہے, ساری کام بھی ساری باتیں مشکل ہیں. وہ ٹریجڈی کیجیے تو وہ بھی کوئی آسان تھوڑی ہے. بعض دفعہ غلط باز اگر آ گیا تو گیا سارا. اچھا آپ فلم بھی تو ڈائریکٹ کر رہے ہیں, کلنگا. ہاں یہ پہلی فلم ہوگی آپ کے کیریئر کی بحیثیت اناؤنسڈ ڈائریکٹر کے. آپ نے مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ آپ اس قسم کی ساری باتیں مجھ سے دریافت پوچھیں گے نہیں, اور میں نے کہا تھا آپ سے کہ جب آپ پوچھیں گے تو میں کہہ دوں گا کہ یہ نامکمل افسانے ہیں. تو یہ کمپلیٹ نہیں ہوگی یہ فلم؟ یہ آپ نے کیوں کہا؟ میں نے تو نہیں کہا. ابھی آپ نامکمل افسانہ ہے تو مطلب یہ تھوڑی کہ افسانہ مکمل نہیں ہوتا. تو یہ کب تک کمپلیٹ ہوگا؟ نہیں, ایک بات اور بھی سنی گئی ہے. آپ نے گول کر دیا, میرا سوال کا جواب. معین ایک بات اور بھی سنی گئی ہے, میں ایک بات کرتا ہوں کہ بہت ساری فلموں میں آپ کا سب میں دخل ہوتا ہے, کہانی میں آپ کا دخل ہوتا ہے, ڈائریکشن میں آپ کا دخل ہوتا ہے, مکالموں میں آپ کا دخل ہوتا ہے, میوزک میں, کاسٹنگ میں, سب چیزوں میں آپ کا دخل ہوتا ہے. کہاں کہاں سے سنی باتیں آپ؟ نہیں یہ سب یہ سالہ مواد جو اکٹھا کر کے لائے ہیں یہ تو اخبار نویسوں کی ستم ظریفی ہے. کون آدمی ہے بتائیے مجھے محبوب صاحب کی فلم میں میں کوئی دخل کر دے سکتا ہوں؟ بھائی نہیں, صرف محمد رائے کی فلم میں دے سکتا ہوں. آپ نے محبوب صاحب کے علاوہ بھی تو بہت سارے لوگ چوپڑا صاحب کی فلم میں یا نہیں کرتے ہیں, وہ خود بلاتے ہیں. محبوب صاحب ڈسکشن شروع نہیں کرتے تھے جب تک میں نہ ہوں. بسم اللہ انتظار کرتے تھے. You have to participate, but you have to participate without carrying that crown of ego and that so that you can take no for an answer. آپ کو اگر کوئی کہے کہ دلیپ صاحب یہ تو یہ اچھا مشورہ نہیں ہے, اس میں بات جمی نہیں, تو اس کے بھی آداب ہیں. اور اس فورم پہ بیٹھنے کے ڈسکشن کے اس کے بھی آداب ہیں. you should be able to take no for an answer. انہوں نے کہا, سب نے کہا اچھا اتنا لگا نہیں, ٹھیک ہے زیادہ بحث مت کرو, کیونکہ وی آر آل ٹرائنگ ٹو میک اے بیٹر فلم. اس میں یہ نہیں چاہتا کہ میرا ہی کیریکٹر ایسا اچھا ہو. میں سمجھتا ہوں کہ اگر علی کا کیریکٹر تو میں کہوں کیسے وہ صحت مند کانفلکٹ کیسے بنے گی. اشوک بھیا سے میں نے ایک دفعہ دیدار میں کہا تھا کہ اشوک بھیا مجھے لگتا ہے کہ یہ آپ کے سینز کے ساتھ توجہ نہیں دے رہے ہیں اور آپ ان سے کہیے. میں ان سے بھی کہتا تھا کہ نوشاد صاحب سے اور اعظم بازیت پوری صاحب سے یا نتن بوس بابو سے کہ بھائی وی آر نیگلیکٹنگ دس کیریکٹر, اس کی اتھارٹی اتنی نہیں آ رہی ہے. تو میں نے پریشان آ کے ان سے کہا, لیکن میں نے کہا میرا نام مت لیجیے گا کیونکہ میں آگے اپنے ہی سینوں کے لیے لڑتا جھگڑتا ہوں. تو اشوک بھیا نے کیا کیا, جب بیٹھے سب, بھائی سن لو میری بات, میں نے جو کہنا تم لوگ میرے سینس کی طرف کوئی دھیان دے ہی نہیں رہے ہو اور یہ تو سین خراب ہو جائیں گے. تو انہوں نے کہا کہ یہ آپ کو کس نے کہا؟ آپ نے کہا یوسف نے کہا مجھ کو. مجھ سے وعدہ کر چکے تھے وہ کہ نہیں بتائیں گے. وہاں کہنے بتایا کیوں یوسف, تم نے کہا کہ نہیں کہا؟ میں نے کہا جی ہاں میں نے کہا تھا, لیکن میں نے آپ سے یہ بھی تو کہا تھا کہ ان کو یہ مت بتائیے گا کہ میں نے کہا ہے. اور بعد میں نوشاد صاحب کہنے کہ آگے کچھ مصیبت کم ہے جو آپ یہ اور ادھر بھی یعنی چنگاری چھوڑ رہے ہیں. تو ایسا ہوتا ہے, اینڈ دس از اے پارٹ آف دا گیم. کوئی میوزک ٹیون ہے, یہ لڑکا کس کے لیے کردار کیسا لیں گے آپ, کیونکہ وہ کردار اگر علی کام کر رہے ہیں تو اس کے سامنے وہ برابر لے اور اس کو بھی کچھ موقع دیں, تاکہ اگر وہ دلیپ کمار کے خلاف کام کر رہا ہے اور دلیپ کمار سب پہ ہی حاوی ہے تو ویئر از دا ڈراما, ویئر از دا کانفلکٹ. کانفلکٹ شوڈ کم اپ, انٹریکشن سے ہوتی ہے نا جی. پیریڈ. میں نے آپ کے سوال کا جواب دے دیا. ٹھیک ہے, ایک سوال جی اب مجھے سوال کریں. اور اضافہ کرنا چاہتا ہوں. جی یہی یہ راز ہے کہ انہوں نے بہت کم فلمیں کی ہیں, اور یہ راز ہے کہ پچھلے 50 سال سے اپنا مقام بنائے ہوئے ہیں, کیونکہ کلیکٹیو ایفرٹ ہوتی ہے یہ, اور اسی وجہ سے اچھی فلم بنتی ہے. کوئی ایک جن کہے, ایک انسان کہے کہ میں اچھی فلم بنا رہا ہوں, جب تک ٹوٹیلٹی سب کی انوالومنٹ نہیں ہو اور ایک انسپریشن بھی ملتی ہے. ہم بھی جب فلموں میں کام کرتے تھے تو ہم انسپائر کرتے تھے ڈائریکٹر کو بھی, کیمرہ مین سے بھی ہم بولتے تھے یار دیکھو لائٹنگ ٹھیک ہے کہ نہیں ہے. ساؤنڈ ریکارڈسٹ, مجھے یاد ہے کہ عیسیٰ بھائی ساؤنڈ ریکارڈسٹ تھے جب آپ وہ دیوداس فلم کر رہے تھے, میمن رائے کی فلم آپ کر رہے تھے, تو عیسیٰ بھائی جو تھے وہ میری بھی فلم کر رہے تھے, تو مجھے کس سے سناتے تھے ان کے کہ اس زمانے میں کیا تھا کہ یہ ڈبنگ نہیں ہوا کرتی تھی, اسٹوڈیو میں ہی جیسے ریکارڈنگ ہے وہی ہوگی. تو یہ دیوداس کے کریکٹر میں بڑا
آہستہ بولتے تھے, دھیمے بولنا. جی ہاں. تو وہاں سے ساؤنڈ سے وہاں سے آواز آتی تھی. یہ سارے کہہ رہے ہیں جو صاحب وہ کیبل میں ہی آواز دب گئی ہے. وہ کیبل میں رہ گئی, یہاں نہیں پہنچی, وہ آواز نہیں پہنچی. تو اس طرح کی ان کی انوالومنٹ جو رہی ہے ان کی فلموں میں, یہی وجہ ہے کہ آج بھی یہ کلا کی دنیا میں یہ زندہ ہیں اور آج یہ مقام ان کو ملا ہے اور جو اتنا بڑا اعزاز آپ کی سرکار ان کو دے رہی ہے, تو یہ ان کی کنٹریبیوشن کی وجہ سے, کلیکٹیو کنٹریبیوشن کی وجہ سے ہے. سنیل صاحب آپ نے بہت خوب کہا, اور روبن صاحب کی ایک کتاب میں ان کا اپنا ایک کوٹ ہے جس میں وہ کہتے ہیں کہ I have never been insincere to my work and I am still trying to grow. تو میں سمجھتی ہوں کہ ایک اتنے مایہ ناز کلاکار کے لیے اتنا ہی کہہ دینا کہ ابھی بھی گنجائش ہے پڑھنے کی, وہ بہت بڑی بات ہے. کبھی نہیں کہ انسان کی گروتھ جو ہے وہ ایسا نہیں کہ وہ مکمل ہو جاتا ہے, ناممکن ہے. اور اگر آدمی کوئی سمجھے کہ میں مکمل ہو گیا ہوں تو وہ برسر خود غلط ہوتا ہے, نادانی کی بات ہے. میں اگر تو ایکس شریف آف بامبے تشریف فرما ہے, ان کے بعد آیا میں. جی, تو سوال ہمارا یہ ہے کہ آپ لوگوں کی ایک میجر کنٹریبیوشن فلمی دنیا کی طرف, ایک اچھے انسان ہونے کے ناطے, ایک پھر یہ سوشل کانشسنس, یہ جو ریلیشن شپ ہے بٹوین آرٹ اینڈ لائف, یہ یوسف صاحب اس کا آپ نے لنک کہاں پایا اور کہاں تک اس کو لے جائیں گے؟ میں کچھ اور ہی سوچ رہا تھا بیچ میں, اور مجھے خیال آیا تھا کہ کہہ رہے تھے کہ ہلکے پھلکے سوال کیجئے تاکہ کچھ. اچھا چلیے, یہ عہدہ کیوں قبول کیا آپ؟ شیرف کا عہدہ کیوں قبول؟ میں نے قبول نہیں کیا تھا. میں یہ کہہ کے اپنے چیف منسٹر سے, اور مجھ کو بنا تھا تو رجنی بھائی نے, تو نے کہا آپ تم شریف بنو اس سال, تم شریف. تو شریف کا کام یہ ہوتا ہے, شریف تو تھے, تو میں نے کہا کہ یہ کام کرنا ہوگا. میں نے کہا نہیں, میں نہیں کر سکتا ہوں, اور مجھے ایسی کسی کی مصیبت میں مت ڈالیے, کیونکہ اس میں یہ شریف از دا فرسٹ سٹیزن, ہی ریپرزینٹس دا ہول سٹیزنری. کسی کا اگر کوئی کانفسکیٹ فریڈم اگر چلا گیا, اس کو 6 مہینے کی سزا ہوئی ہے, تو دیکھتا ہے کہ میری ایک لیگل ریمبرنس ہوتی ہے کہ یہ سزا آئین کے مطابق دی گئی ہے, یہ ہوا کہ نہیں. اگر اس کی جائیداد ضبط ہو رہی ہے تو شریف از اے سارٹ آف اے نامنل پوزیشن وداؤٹ ایگزیکٹو پاورز. تو جب مجھے میں نے کہا میں نہیں, اور وہ پرائم منسٹر آ رہی ہیں, فرانس کے پریسیڈنٹ گسکارڈ چلے آ رہے, تو آپ صبح 7 بجے 8 بجے پلین میں ہاں باقاعدہ اپنا سوٹ ووٹ پہن کے پہنچ جائیے اور کھڑے ہو جائیے, ان کو گریٹ کیجئے. پھر شام کو ادھر ریسپشن ہے, ادھر کچھ اور ہے. سو دس واز کریزی رن اراؤنڈ. تو میں نے ان سے کہا کہ میں تو نہیں کرتا ہوں, میں بھاگ گیا. میں چلا گیا تھا مہابلیشور. تیسرے چوتھے دن میں نے اخبار میں دیکھا کہ دلیپ کمار دی نیو شریف آف بامبے. تو مجھے تعجب ہوا کہ unless I accept this, how can I become the sheriff of Bombay? بائی پراکسی کر دیا انہوں نے. ہاں, تو ان کے پاس اپنے رجنی بھائی تھے, بہت ہی عزیز اور بہت ہی شفیق اور ویری سیکولر پرسن. اور اتفاق کی بات ہے کہ ہم وہیں تھے, اور ہاں ساتھ ہی گئے تھے جب وہ اٹھایا تھا, ہم وہیں تھے. تقریب میں آپ بھی تشریف لائے تھے. تو اب میں نے اس کے بعد کیا جھگڑا دوستوں سے کرنا. انہوں نے کہا تمہارے تو میرے پاس سائن پیپر پہ تمہاری مجھے ضرورت ہی کیا تھی, میں نے تمہارا لکھ کے بھیج دیا تھا دوستی کی. یوسف صاحب میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا, آپ پشاور میں پیدا ہوئے, آپ کا بچپن لڑکپن وہاں گزرا, کچھ آپ کی ارلی میموریز ہیں پشاور شہر کی, کچھ اس کے بارے میں کہیں گے؟ بڑی خوبصورت بھی ہیں, اچھی بھی ہیں, اور کھانے پینے پہ زور رہتا تھا یا پھر لڑنے جھگڑنے پہ زور رہتا تھا. اور
अब वो कहाँ से छेड़ूं फसाना, कहाँ तमाम करूं, वो बातें तेज रवैये में नहीं हो सकती। वो आस्था बैठे कहीं और वो महफिल जमे तो बाद में गपशप होगी पेशावर के बारे में। आप माशाल्लाह अल्लाह ताला ने आपको मतलब जिसका कोई भी इंसान तसव्वुर कर सकता है, मतलब ये वो सब कुछ अल्लाह ने आपको दिया है। जैसे कहते हैं खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रजा क्या। मेरे ख्याल आपकी जो एक जमाने में ये ख्वाहिश होगी कि आप एक बहुत अच्छे फनकार बने, वो आज अल्लाह ताला ने हर तरह से पूरी कर दी। आपको कभी कोई फेयर है ऐसा जो कभी कुछ सताता होगा? कहीं अल्लाह ने नवाजा है उसका करम और उसकी फैयाजी, तो मैं अपने आप को किसी बात का भी अहल नहीं समझता और खौफ मुझे अपने बारे में तो नहीं है। हाँ, ये जरूर रहता कि भाई आगे क्या करना है तो जो होगा वैसे ही करते आए, कभी कोई ऐसा मंसूबा नहीं बांधा कि इस तरह से करेंगे, वो यूं करेंगे। जो जैसे जैसे सामने आता गया वो करते चले गए और जिंदगी थी बड़ी अच्छी खूबसूरती से कटी। बड़े अच्छे दोस्त हैं, बड़े अच्छे रफीक हैं, छोटे भाई हैं, इन जैसे बड़ी खूबसूरत बेगम मिली जी माशाल्लाह। माशाल्लाह जिनकी आज कमी बड़ी महसूस हो आज रही है। बहुत कमी है। जी हाँ, उनको तो बड़ा लुत्फ आता है इसमें बैठ के बड़ी तोड़दार बातें करने में। तो ऐसी कोई हसरत बाकी नहीं है। ये जो निशान मैंने आपसे हसरत नहीं कहा, फियर जी, फियर तो बहुत है। वो अल्लाह का डर लगता है मुझे, और जितनी मैं बातें देखता हूँ सुनता हूँ तो वाकई मुझे ऐसे महसूस होता है कि किसी और की बात है। और क्या तुम रंग वंग लगा के और झूठ वूठ सब बातें करते हैं कि ये माँ है, ये मर गई है और इसका नौहा किया जाए, या ये जुदाई हो रही है। न जुदाई होती है, न माँ बेचारी मरी होती है, तो ललिता पवार लेटी हुई होती हैं, वो भी आंखें बंद करके पानी कहाँ का इंस्पिरेशन। there is a critic sitting inside you and वो बैठा हुआ पूरा तखमीना बड़ा बराबर देता जाता है कि अपने हवास कायम रखो, इसमें बहक नहीं जाओ। अल्लाह का शुक्र है, मैं उसका जितना शुक्र अदा करूं कम है कि उसने जिसे भी ये निशान इम्तियाज, ये एक संग मील है मेरे कैरियर का। और मैं समझता हूँ कि हुकूमत पाकिस्तान ने ये किसी ख़ास परफॉर्मेंस के लिए नहीं दिया कि इस पिक्चर में काम अच्छा था या उसमें अच्छा था। मजमूई तौर से एक आर्टिस्ट की जद्दोजहद और उसकी ज़ाती नशोनुमा और फिर उसका काम में कुछ इन्वेस्टमेंट और कुछ उसका इन्वेस्टमेंट सोशल और अखलाकी तहरीकों में, ये सब मिलजुल के एक आर्टिस्ट को आजकल he has to be essentially prove it to the people that he is a part of the society. Otherwise, mostly performers were isolated and were not taken in by the society. ये जो सोशल तहरीकें जो सुनील करते हैं और जो लोग इनका एहतराम करते हैं, जितनी बहुत ज़्यादा, यानी तो ये काबिल सताइश इनके अपने काम हैं। हमने भी अपने लिए एक पर्सनल एंकर जिसको कहते हैं ना, कि कहीं ठहराव अंदर तबीयत के अंदर ऐसा है कि जिससे हम समझें कि हम इस माशरे से मुनसलिक हैं और ये हमारे बच्चे हैं। और ये देखिए, बहुत ज़्यादा घमंड न कीजिएगा। मैं इसी तरह परेशान था, खुद अपने आप से परेशान। किस लिए परेशान? अपनी शोहरत से परेशान। तो एक बच्चा था, उसकी आधा धड़ कटा हुआ था और वो टोकरी में उसके माँ बाप उसको बिठा देते थे भीख मांगने के लिए, और दौड़ता दौड़ता चला आ रहा था। वही उसी महाबलेश्वर की बात करता हूँ। सड़क कोई नहीं, दिलीप कुमार ऐसा करके उसने हाथ बढ़ाया और मुझे हैरत हुई कि मैं परेशान हूँ कि मेरे इस फिल्म का क्या होगा, मतलब कैसे बनेगा, क्या नहीं होगा। और वो बेफिक्र बशाश यूं हंसता हुआ उसने मुझे तो हाथ मिलाने के बाद मैंने कहा कि शर्म आनी चाहिए मुझे। देखो
کہ کتنی معذوری اور محتاجی اللہ نے اس کو دی، لیکن کتنا خوش ہے، اور اپنے آپ میں ایک ٹھہراؤ پیدا کرنا وہ ضروری ہے. اس میں یہ تحریکیں ہمارے ساتھ آتی ہیں جن سے کہ کوئی ایک کریڈیبلٹی بنتی ہے. میرے خیال سے یہ ایوارڈ جو ہے میں اس کو بصد عجز و تشکر قبول کروں گا، اور سنگ میل اس لیے کہتا ہوں کہ یہ زندگی کا کمپوزٹ جو فیسٹ ہے، میرے خیال سے یہ اس کی بنا پر حکومت پاکستان نے اپنی دانشمندی میں مناسب سمجھا کہ اس کو دیا جا سکتا. یوسف صاحب ایک آخری سوال ہے، بہت مزیدار، میں نے سمجھا اتنا اچھا میں نے ان کو یقین نہیں ہے یہ آخری سوال ہے، لیکن ایک چھوٹی سی خواہش ہے جو میرا خیال ہے بڑا مناسب ہوگا جی کہ یہاں وہ دور کر دی جائے. ایک کچھ پرسپشن ہے، آپ نے تحریک کی بات کی، 1965 میں کچھ تحریکیں چلی تھیں جن کے ساتھ آپ کو منسلک کیا گیا تھا. یہاں کچھ تھوڑا سا اس کے بارے میں لوگوں کو خیال تھا کہ شاید یہ نامناسب تھا. مجھے اچھی طرح یاد ہے، میں اس زمانے میں فلم پروڈیوسرز گلڈ کا صدر تھا، اور حالانکہ ینگ تھا، میرے سے بہت سینئر تھے، شانتارام جی، محبوب صاحب اور وجے بھٹ صاحب، سوراب مودی صاحب، لیکن چونکہ میں سماجی کاموں میں حصہ لیتا تھا، انہوں نے سمجھا کہ شاید اس میں بھی میں ٹھیک طرح سے کام کروں گا. وار ڈکلیئر ہو گئی. اب اس میں ہمارا ایک تخلیقی معاشرہ ہے، اور اس کا نفس جو ہے، اس کا سینٹریفیوگل پوائنٹ پیس ہے اینڈ لو. میٹنگ میں یہ ہوا کہ ڈیفینس کمیٹی بنائی جائے، اگر ایک کیا کیا جائے کہ آرمی کو ایک ٹینک دیا جائے خرید کر. میں سوچ رہا تھا کہ ہمارا کمٹمنٹ کس چیز سے ہے. از اٹ ود بیٹل اینڈ از اٹ ود کلنگ اینڈ از اٹ ود دس کائنڈ آف پیٹریوٹزم. اس قسم کی حب الوطنی ہے کہ ہم دونوں بھائی ایک دوسرے سے لڑیں اور ایک دوسرے کا خون بہائیں. میں نے کہا یہ مجھے اس رائے سے اتفاق نہیں ہے. میرا خیال ہے کہ یہ انیویٹیبل چیز ہے. تو ہم کہتے ہیں، ہم دعا کرتے ہیں کہ اینڈ آئی ریمبر مائی ورڈس کہ وی آر اے کریٹو کمیونٹی اینڈ وی ہیو اے پیس conscience with peace as its core. And I do hope that the covenants of sanity will prevail. بہت خوب. Covenants of sanity will prevail. اور اگر کچھ کرنا ہے تو ٹینک دے کے تو ہم اسی جنگ و جدل کو اور فروغ دیں گے. اس لیے let us collect a fund which will deal with the wounded people who are disabled, اور جو اس سے اثر انداز ہوں گے، جو یتیم ہیں یا کوئی بیوہ عورتیں ہیں، ان کے لیے ہم کچھ کریں گے. آپ کے منہ سے یہ باتیں سننے کے لیے بہت سے لوگ بے تاب